वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमूफ अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने 2 अमीरी फैसले जारी किए हैं, जिनकी रूह से बरतानिया और कनाडा में नए सुफरा का तकर्रुर किया गया है। साहिबतुस्सुमूव शेख मोजा बिन्त नासिर ने कतर फाउंडेशन की मेंबर यूनिवर्सिटी HEC पेरिस के 2020 बैच और 2021 बैच की ग्रेजुएशन सेरेमनी में शिरकत की है। कतर ने कहा है कि वो अफगानिस्तान में इंतहाई जरूरतमंद अफराद की मदद और इंसानी काम जारी रखेगा। और ICC T20 वर्ल्ड कप में आज शाम दूसरा सेमीफाइनल पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट टीमों के दरमियान दुबई में खेला जाएगा। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमूव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने 2 अमीरी फैसले जारी किए हैं, जिनकी रूह से जनाब फहद मोहम्मद अब्दुल्ला अल अतिया को बरतानिया और शुमाली आयरलैंड और जनाब खालिद राशिद सालिम अल हमूदी अल मंसूरी को कनाडा में कतर का नया सफीर मुकर्रर किया गया है। इन फैसलों पर उनकी तारीख इजरा से अमल दरामद होगा और इनको सरकारी गजट में शाये किया जाएगा। कतर फाउंडेशन की गवर्निंग काउंसिल की सरबराह साहिबतुस्सुमूव शेख मोजा बिन्त नासिर की मौजूदगी में कतर फाउंडेशन की मेंबर यूनिवर्सिटी HEC पेरिस की नई इमारत का इफ्तिताह किया गया। इस मौके पर यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होने वाले बैच 2020 और 2021 की ग्रेजुएशन सेरेमनी भी मुनाकिद की गई। ये तकरीब HEC पेरिस के कतर में 10 साल मुकम्मल होने पर मुशेरिब में मुनाकिद की गई। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी की सदारत में काबीना का मामूल का हफ्तेवार इजलास हुआ, जिसके दौरान फैसला किया गया कि कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर को जारी रखा जाएगा। बादअज़ां काबीना ने कतर यूनिवर्सिटी के मुतालिक शूरा काउंसिल की सिफारिशात का जायजा लिया और उसके मुतालिक मुनासिब फैसला सादिर किया। इसी तरह काबीना ने वज़ीर दाखिला की जानिब से सिविल डिफेंस के मुतालिक सेफ्टी और सिक्योरिटी की शर्तों और तदाबीर के बारे में पेश करदा एक बिल की भी मंजूरी दी। काबीना ने कतर और शहरी हवाबाजी की आलमी तंजीम ICAO के दरमियान मुफाहमत की एक याददाश्त या MOU के मुसवदे को भी मंजूरी दी और उसके बाद एजेंडे पर दर्ज दीगर मौज़ूआत का जायजा लेकर उनके मुतालिक मुनासिब फैसले सादिर किए। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ममलिकत बराए उमूर दिफा डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया ने इस्तांबुल में तुर्की के वज़ीर दिफा जनाब खलूसी यक्कार के साथ मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के माबैन कायम फौजी ताल्लुकात और उनको मजबूत तर करने के वसाइल और खित्ते और दुनिया के ताज़ा तरीन हालात पर बातचीत की। वज़ीर बराए ट्रांसपोर्ट जनाब जासिम बिन सैफ अस्सुलैती की सरपरस्ती और मौजूदगी में दोहा में फ़िज़ाई ट्रांसपोर्ट के अरब इत्तेहाद की जनरल कांग्रेस का 54वां इजलास शुरू हो गया है। ये इजलास ऐसे वक्त में हो रहा है जब कतर ने कोरोना वबा के बावजूद कतर एयरवेज के जरिए शहरी हवाबाजी कामयाबी के साथ जारी रखी और इसी तरह हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ऑपरेशंस भी जारी रखे। दोहा में होने वाले इजलासों की इफ्तिताही तकरीब में वज़ीर तिजारत और सनात शेख मोहम्मद बिन हमद बिन कासिम अल अब्दुल्ला अल थानी, वज़ीर बराए कम्युनिकेशन और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जनाब मोहम्मद बिन अली अल मन्नाई, शहरी हवाबाजी के अरब तंजीम के सेक्रेटरी जनरल जनाब इंजीनियर अब्दुल नबी मनार, यूरोपीय कमीशन में ट्रांसपोर्ट के शोबे के डायरेक्टर जनरल जनाब हेनरिक होलोली और आइटा के जनरल सेक्रेटरी जनाब वेली वॉल्श ने शिरकत की। स्कॉटलैंड के दारुल हुकूमत ग्लासगो में माहौलियाती तब्दीली के मुतालिक अक़वाम मुत्तहिदा की 26वीं कॉन्फ्रेंस जारी है और कतर इस कॉन्फ्रेंस में भरपूर अंदाज में शिरकत कर रहा है। वज़ीर माहौलियात और माहौलियाती तब्दीली शेख डॉक्टर फालिह बिन नासिर बिन अहमद बिन अली आल थानी ने जोर देकर कहा कि कतर माहौलियाती तब्दीली के मौजू को इंतहाई अहमियत देता है और इस सूरत हाल का मुकाबला करने के लिए आलमी कोशिशों की हर तरह से हिमायत करता है।
واضح رہے کہ اس سال قطر نیشنل ڈے کی تقریبات کا تھیم بھی ماحولیات کا تحفظ ہے۔ وزیر برائے تربیت، تعلیم اور اعلیٰ تعلیم محترمہ بثینہ بنت علی الجبر النعیمی نے فرانس کے دارالحکومت پیرس میں یونیسکو کے 41ویں سیشن میں تقریر کرتے ہوئے تعلیم، اعلیٰ تعلیم اور تمدن کے شعبوں میں قطر کی کوششوں کا جائزہ پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ قطر ان ملکوں میں شامل ہے جنہوں نے اپنے اسکولوں میں بہت پہلے ہی ای لرننگ کا آغاز کر دیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ قطر کے اسکولوں میں سن 2012 میں ہی ای لرننگ کو متعارف کروا دیا گیا تھا، اور اس طرح وہ خطے کے ان ملکوں میں سر فہرست ہے جہاں پہل اس طریقہ تعلیم کو رائج کیا گیا تھا۔ قطر نے کہا ہے کہ وہ افغان عوام کی مدد اور حمایت جاری رکھے گا۔ معاون وزیر خارجہ اور وزارت خارجہ کی ترجمان محترمہ لولوا بنت راشد الخاطر نے کہا کہ قطر انسانی کام اور ضرورت مندوں کی مدد اور حمایت جاری رکھے گا، جس میں اس طرح کے افراد کو افغانستان سے بحفاظت نکالنا بھی شامل ہے، جن میں افغان خواتین پلیئرز بھی شامل ہیں۔ اس حوالے سے انہوں نے افغان پناہ گزینوں کے ملک میں قیام کے دوران ان کی دیکھ بھال میں مقامی اور بین الاقوامی اداروں کے کردار کی بھی تعریف کی۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ قطر نے سیکیورٹی کونسل میں اپیل کی ہے کہ قومی، علاقائی اور عالمی سطح پر قانون کی بالادستی قائم رکھی جائے اور سماج کے ہر طبقے کے انسانی حقوق کا تحفظ کیا جائے۔ UNO کی سیکیورٹی کونسل کے اوپن سیشن میں قطر کا بیان دیتے ہوئے اقوام متحدہ میں قطر کے مستقل مندوب سفیر شیخہ علیہ احمد بن سیف آل ثانی نے کہا کہ قطر ایسی تمام پالیسیوں کی مذمت کرتا ہے جن سے دوری اور محرومی میں اضافہ ہوتا ہے۔ انٹرنیشنل سیکیورٹی کونسل آج جمعرات کو سوڈان کی صورتحال پر غور کرنے کے لیے اجلاس بلا رہی ہے۔ سوڈان میں سیاستدانوں اور سول سوسائٹی کے رہنماؤں کے مرکزی اتحاد نے فوج کے ساتھ مذاکرات کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ اتحاد نے جنرل عبد الفتاح البرہان کی قیادت میں فوجی انقلاب کے بعد اپنی پہلی پریس کانفرنس میں اپنے اس موقف کا اعادہ کیا کہ معزول سول گورنمنٹ کو وزیر اعظم عبداللہ حمدوک کی سربراہی میں بحال کیا جائے۔ اتحاد کا کہنا ہے کہ یہی آئینی حکومت ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ جناب حسین امیر عبداللہیان نے کہا ہے کہ ان کا ملک ایٹمی معاہدے کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے ایک اچھی مفاہمت کے لیے تیار ہے۔ واضح رہے کہ ایٹمی مذاکرات آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں رواں ماہ کے اواخر میں ہو رہے ہیں۔ ایران کا مطالبہ ہے کہ مذاکرات کے نتیجے میں اس پر عائد پابندیوں کو ختم کر دیا جائے۔ یورپی ملکوں اور چین کا کہنا ہے کہ مذاکرات وہیں سے شروع کیے جائیں جہاں ختم ہوئے تھے، لیکن ایران کی موجودہ حکومت کا موقف ہے کہ وہ مذاکرات کے گزشتہ راؤنڈز کے نتائج کا پابند نہیں ہے۔ ایران کا اصرار ہے کہ اس پر لگائی گئی تمام پابندیوں کو ختم کیا جانا چاہیے۔ اور آج کی آخری خبر کھیل کی دنیا سے۔ ICC T20 ورلڈ کپ کے دوسرے سیمی فائنل میں آج شام پاکستان اور آسٹریلیا کی کرکٹ ٹیموں کے درمیان دبئی میں مقابلہ ہو رہا ہے۔ آج کے میچ کی فاتح ٹیم اتوار کو اسی میدان میں ہونے والے فائنل میچ میں نیوزی لینڈ کا سامنا کرے گی۔ کل کھیلے گئے پہلے سیمی فائنل میں ایک ڈرامائی مقابلے کے بعد نیوزی لینڈ نے انگلینڈ کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا۔ انگلینڈ نے پہلے کھیلتے ہوئے مقررہ 20 اووروں میں 4 وکٹوں پر 166 رنز اسکور کیے۔ جواباً نیوزی لینڈ نے یہ ہدف 19ویں اوور کی آخری بال پر پورا کر لیا۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے 2 امیری فیصلے جاری کیے ہیں جن کی روح سے برطانیہ اور کینیڈا میں نئے سفراء کا تقرر کیا گیا ہے۔ صاحبۃ السمو شیخہ موضہ بنت ناصر نے قطر فاؤنڈیشن کی ممبر یونیورسٹی HEC پیرس کے بیچ 2020 اور 2021 کی گریجویشن سیرمنی میں شرکت کی۔
قطر نے کہا ہے کہ وہ افغانستان میں انتہائی ضرورت مند افراد کی مدد اور انسانی کام جاری رکھے گا۔ اور ICC T20 ورلڈ کپ میں آج شام دوسرا سیمی فائنل پاکستان اور آسٹریلیا کی کرکٹ ٹیموں کے درمیان دبئی میں کھیلا جائے گا۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون محمد حسن السودانی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔